हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, ये मुसलमान बूढ़ा काले खिंजीर से भी बदतर है और मेरी शफात से महरूम रहेगा। और 3 बार फरमाया कि ये शख्स जहन्नमी है, जहन्नमी है, जहन्नमी है। फरमाया कि इस बूढ़े शख्स की निशानी ये है कि ऐसा शख्स बुढ़ापे में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अक्सर अपना दरबार हवाओं में लगाते थे। आपके दरबार में परिंदे, जिन्नात और अनदेखी मखलूक़ात भी हाजिर हुआ करती थी। एक मरतबा कई दिनों तक आपका दरबार हवा में मुअल्लक रहा और हवाओं के बहाव के साथ दूर दराज के एक समंदर पर जा पहुंचे। कुदरत के आलीशान नज़ारे देखकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की पाकी और अजमत बयान फरमा रहे थे कि वही नाजिल हुई। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि आए सुलेमान, अगर मेरी कुदरत का एक हैरान को नज़ारा देखना चाहते हो तो समंदर के अंदर देख सकते हो। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फौरन सबसे ताकतवर जिन को हुक्म दिया कि फौरन समंदर के अंदर जाए और अंदर का पूरा मंजर मुझे वापस आकर बयान करे। जिन ने वापस आकर बताया कि मैंने समंदर के अंदर एक एक कोना छान मारा, लेकिन सिवाय आबी मखलूकात के मैंने वहाँ कोई गैर मामूली चीज नजर नहीं देखी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस वक्त के दरवेश अपने खास मुशीर आसिफ बिन बरखिया को हुक्म दिया कि आप अपने इल्म की ताकत से समंदर के अंदर के हालात से मुझे आगाह करें। कुछ देर के बाद हज़रत आसिफ बिन बरखिया ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल, मैंने समंदर में एक अजीब मंजर देखा कि एक मस्जिद जो दुनिया के कीमती तरीन हीरों और जवाहिरात से मुज़य्यन है, इस मस्जिद के अंदर एक शख्स खड़ा नमाज अदा कर रहा है। फिर हज़रत आसिफ बिन बरखिया ने अर्ज किया कि अगर आप मुझे हुक्म दें तो मैं वो मस्जिद उस शख्स समेत समंदर से बाहर लाकर आपके सामने कर सकता हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से इजाज़त पाने के बाद आसिफ बिन बरखिया ने वो मस्जिद उसके अंदर मौजूद शख्स के हमरा लाकर समंदर से बाहर फिजा में मुअल्लक कर दी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जब मस्जिद का मंजर देखा तो बेसाख्ता अल्लाह की अजमत और रिफत बयान फरमाने लगे और हैरत का इज़हार फरमाया कि ज़ेर समंदर होने के बावजूद भी इस मस्जिद के किसी दरो दीवार पर पानी का कोई निशान मौजूद न था। आप अलैहिस्सलाम ने इबादत गुजार बंदे को देखा तो वह भी पानी की तरी से बिल्कुल पाक था। उस शख्स ने जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को देखा तो फौरन आपकी ताज़ीम के लिए खड़ा हुआ, आपको सलाम किया और अर्ज गुजार हुआ कि आए अल्लाह के बरगुज़ीदा पैगंबर, अल्लाह ने आपकी शान निहायत बुलंद व बरतर फरमाई है, मेरे लिए क्या हुक्म है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त फरमाया कि तुम्हें यहाँ इस मस्जिद में इबादत करते हुए कितना अरसा गुजर चुका है। तो उसने बताया कि मैं अल्लाह के नबी हज़रत यूशा बिन नूह के ज़माने से यहाँ अल्लाह की इबादत में रह रहा हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त फरमाया कि तुम्हारे किस अमल ने तुम्हें इस मकाम पर पहुँचा दिया। उसने अर्ज की कि मैंने 100 साल तक अपने बूढ़े माँ बाप की खिदमत पूरे दिल जान से की थी। मेरा बाप बूढ़ा और चलने फिरने से कासिर था, जबकि मेरी माँ भी बीमार थी कि मैंने दोनों की खिदमत के लिए अपनी जिंदगी वक्फ कर दी थी। दिन रात में उनकी खिदमत में मसरूफ रहता था। फिर जब मेरे वालिद की मौत का वक्त आया तो उन्होंने मुझे दुआ दी कि मेरी उम्र दराज हो, और जब मेरी माँ की वफात का वक्त करीब हो तो उन्होंने मुझे ये दुआ दी कि अल्लाह मुझे हर तरह के शयातीन से महफूज फरमाए। तो दोनों की दुआ कबूल हुई। मैं उसी वक्त से इस मस्जिद में अल्लाह की इबादत में मसरूफ हूँ। अल्लाह ने मुझे लंबी उम्र अता फरमाई और मेरी इबादत गाह को समंदर की तह में छुपा दिया कि यहाँ तक किसी किस्म के शयातीन और जिन्नात का पहुँचना भी नामुमकिन है। मेरा रब मुझे रिज़्क़ देता है जो मैं खाता हूँ और फिर उसकी इबादत में मसरूफ रहता हूँ, और ये सब मेरे बूढ़े वालिदैन की खिदमत के बदले उनकी दुआओं का नतीजा है। ये कहकर उस शख्स ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से इजाज़त चाही और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने इल्म से उसे फिर से ज़ेर समंदर उसी जगह पहुँचा दिया। बेशक बूढ़े माँ बाप की खिदमत इंसान को दुनिया और आखिरत में वो मकाम दिलवा देती हैं जो मकाम इंसान को अपनी इबादत और अपनी पूरी उम्र के रियाजत से भी नहीं मिल सकता। बूढ़े माँ बाप की दुआ औलाद के हक में अर्श इलाही तक जा पहुँचती है। हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत बयान करते हैं कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक यहूदी आलिम दीन था। उसका नाम जलबीब था और उसका एक लड़का था जिसका नाम हब्बाब था। ये लड़का हब्बाब हुस्न जमाल में अपनी मिसाल आप था, निहायत ही खूबसूरत और हसीन और जमील था, जो उसे देखता देखता ही रह जाता। सिर्फ खूबसूरत ही नहीं बल्कि ये लड़का अपने अखलाक में भी अपना सानी नहीं रखता था। निहायत खुशतबा, खुश मिजाज और खुश अखलाक था।
ایک بار ایسا ہوا کہ اتفاق سے اس نے اپنے والد کے خزانے میں ایک صندوق دیکھا جو سرخ موتیوں سے بھرا ہوا تھا اور اس پر مشک کی مہر لگی ہوئی تھی، اور ایسا اس لیے تھا کہ کوئی شخص اسے نہ تو کھول سکے اور نہ ہی اس کے اندر دیکھ سکے۔ اچانک ہی اس لڑکے نے اس صندوق کو دیکھا تو بڑا غضبناک ہو کر باہر نکلا۔ باپ سے وجہ پوچھی تو کہنے لگا کہ ایک عرصہ ہو چکا ہے اور آپ نے ایک چیز بھی مجھ سے پوشیدہ نہیں رکھی، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ آپ نے یہ صندوق ہمیشہ بند رکھا ہے، حالانکہ میرے لیے آپ کی شفقت اور محبت بہت ہی زیادہ ہے۔ باپ نے جب بیٹے کے یہ الفاظ سنے تو کہنے لگا کہ اے میرے پیارے بیٹے، اس صندوق میں نہ تو کوئی ہیرے اور جواہرات ہیں اور نہ ہی کوئی خزانہ چھپا رکھا ہے، اس میں تو بس چند اوراق ہیں جس پر ایک عربی کا نام لکھا ہوا ہے۔ جب تو علماء کی مجالس میں بیٹھ کر فاضل ہو جاؤ گے اور اس تحریر کو پڑھنے کے قابل ہو جاؤ گے اور ہر بات کو سمجھنے لگو گے تو ان اوراق کا مطالعہ بھی کر لینا۔ ابھی تم ایسا نہ کرنا کیونکہ ابھی تم بچے ہو، ابھی تم ناپختہ ذہن ہو، اور یہی وجہ ہے کہ اس صندوق کا راز میں نے جان بوجھ کر دانستہ طور پر پوشیدہ رکھا ہوا ہے۔ حباب اپنے والد کی یہ باتیں سن کر خاص مطمئن نہ ہوا، اور ایک روز جب جلبیب کسی ضروری کام میں مصروف تھا تو اپنے بیٹے حباب نے موقع غنیمت جانتے ہوئے سوچا کہ آج اس صندوق والے راز سے پردہ ہٹا ہی دیتا ہوں، اور اسے کھولنے میں مشغول ہو گیا۔ یہی وہ صندوق تھا کہ جس کے لیے رازداری سے کام لیا جا رہا تھا۔ حباب نے اس کی مشک سے لگی ہوئی مہر کو توڑ ڈالا اور دل میں تصور کر رہا تھا کہ اب جب میں صندوق کو کھولوں گا تو اندر سے چمکتے دمکتے ہیرے جواہرات میری آنکھوں کے سامنے ہوں گے۔ لیکن اس نے انتہائی تجسس کے عالم میں جیسے ہی صندوق کا ڈھکن اوپر اٹھایا تو نور کی ایک شعاع اس صندوق سے باہر نمودار ہوئی، اور وہ نور ایسا روشن تھا کہ اس کے سامنے کمرے میں جلتے ہوئے چراغ کی روشنی ماند پڑ گئی۔ اس صندوق کے اندر حباب کو 2 سفید اوراق دکھائی دیے، اور ان اوراق پر کلمہ طیبہ یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا تھا۔ کلمہ طیبہ کے بعد نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف حمیدہ بھی ان اوراق میں درج تھے۔ اس پر لکھا تھا کہ آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آبرو پیوستہ یعنی بھویں ایک دوسرے سے ملی ہوئی ہوں گی، داڑھی مبارک گھنی ہوگی۔ جس شخص کو بھی ان کا زمانہ میسر آئے تو لازم ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں غور سے سنے۔ آپ کا کلام قرآن ہوگا اور آپ کا دین اسلام ہوگا، اور وہ تمام انسانوں کو ایک خدا وحدہ اللہ شریک پر ایمان لانے کی دعوت دے گا اور اپنے مخالفین سے نہیں ڈرے گا۔ جیسے حباب کی نگاہ ان اوراق پر لکھی ہوئی تحریر پر پڑیں تو اس کے دل میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نے گھر کر لیا۔ اس نے ان اوراق کو اپنی آنکھوں پر اور ماتھے پر ملا، چوما اور کہنے لگا، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کاش میں جان سکتا کہ آپ خاکی ہیں یا نوری، آسمان پر ہیں یا زمین پر، دریاؤں میں رہتے ہیں یا جنگلوں میں۔ پھر اس نے اپنی معرومی اور سوگواری کا اس انداز میں اظہار کیا کہ بے ہوش ہو گیا، اور چند لمحوں کے بعد اس کی والدہ بھی اس کمرے میں آن پہنچی۔ بیٹے کو بے ہوشی کے عالم میں دیکھا تو حیران رہ گئی، فوراً اس کے باپ کو بلایا۔ باپ نے جب اپنے پیارے بیٹے کو اس حالت میں دیکھا تو اس کے چہرے سے اپنا چہرہ ملنے لگا، چومنے لگا اور رو رو کر اپنے بیٹے کی بے ہوشی پر حسرت و غم کا اظہار کرنے لگا۔ جب وہ خوبرو نوجوان لڑکا ہوش میں آیا، اپنے والدین کو اپنے سرانے پریشان اور غمزدہ پایا تو ایک دم غصے کے انداز میں اپنے والد سے کہنے لگا کہ اے میرے والد محترم، تم میری آنکھوں کی روشنی نہیں دیکھتے، اور تم بڑھاپے کے باوجود بھی اس رحمت عالم سے مستفید نہیں ہوئے کہ آپ تو مجھے بچپن ہی سے کفر و شرک کی تعلیم دیتے رہے، اور آپ نے مجھے تعلیم محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیشہ محروم رکھا۔ جب باپ نے اپنے خود ساختہ خداؤں کے بے حرمتی والے الفاظ بیٹے کی زبان سے سنے تو غصے سے پاگل ہو گیا، بیٹے کو بالوں سے پکڑا اور زمین پر دے مارا اور زور زور سے اپنے بیٹے کو پیٹنے لگا۔ جب جوان بیٹے پر باپ کو ظلم حد سے تجاوز کر گیا تو وہاں اتفاق سے ایک اللہ والا آن پہنچا جس کا نام حی بن اخطب تھا۔ اس نے جب دیکھا کہ باپ اپنے جوان بیٹے پر ظلم کر رہا ہے تو انہوں نے باپ کو منع کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ کسی صورت بیٹے کو سزا دینے سے نہ رکا۔ کچھ دیر میں وہاں کافی لوگ اکٹھے ہوئے، اور جب لوگوں نے باپ سے بیٹے کا قصور پوچھا تو وہ کہنے لگا کہ قصور تو اس کا قتل کیے جانے کے لائق ہے، اور جب تک میں اس کو قتل نہ کر دوں میں اس کو یوں ہی مارتا رہوں گا۔ اس نے بتایا کہ یہ اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ چکا ہے، اپنے دین کی بے حرمتی کر چکا ہے اور دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قبول کر چکا ہے۔ مشرک لوگوں نے باپ کو سمجھانے کی بجائے اس کے بیٹے کو سمجھانا شروع کیا کہ اے بیٹے، دور دراز سے لوگ ہم سے علم حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں، لوگ ہماری اتباع کرتے ہیں، لیکن تمہیں کیا ہوا کہ تم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں پڑ گئے ہو؟ اس کا دین چھوڑ دو اور اپنے باپ دادا کے دین پر ہی قائم رہو۔ یہ تمام باتیں سننے کے بعد
जवान बेटा हबाब कहने लगा कि मैंने बहुत गौर व फिक्र की है और मैं पूरी सोच विचार के बाद इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिरात मुस्तकीम ही को अपनाऊंगा कि मैं उन पर ईमान ला चुका हूं। लोगों ने इससे बहुत नसीहतें की और उल्टी सीधी बातें भी की, लेकिन वो नौजवान अपने नेक इरादे पर डटा रहा। उस यहूदी मशाइख ने कहा, क्योंकि ये लड़का नाज़ो नखरे में पला पड़ा है और ये ज़िंदगी के हकीकी मसाइल को तकलीफ के एहसास से ना आशना है। नाज़रीन करम, सुनन इब्न दाऊद में यह वाक़या इन अल्फाज में तारीर किया गया है कि बाप ने अपने बेटे से कहा कि जाओ और सौदा लेकर आओ। वो गया और जब वो लड़का रास्ते से गुजर रहा था तो उसकी नज़र नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह मुबारक भी उस लड़के पर पड़ी। उस हसीन और जमील लड़के ने जब हुस्न मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नज़ारा किया तो दिल थाम कर वहीं उसी जगह बैठ गया और बैठे बैठे वहाँ उसे काफ़ी देर होगी। उधर उस लड़के का बाप उसके इंतज़ार में कभी घर के अंदर जाता और कभी बाहर। लड़के के इंतज़ार में सूरज गरूब हो गया और मगरिब की नमाज भी होगी। जब रात में वो लड़का वापस घर लौटा तो बाप ने पूछा कि अरे नादान, तूने वापस आने में इतनी देर क्यों कर दी? बाप उस पर गजबनाक हुआ कि तू कितना नादान और पागल है कि मैंने कहा था कि जल्दी आ जाना, लेकिन तुमने आने में इतनी देर कर दी। मैंने तुम्हें सौदा लेने भेजा था, तुम खाली हाथ वापस लौट आए हो। फिर जब इस गजबनाक बाप ने गुस्से से बुलंद आवाज में पूछा, सौदा कहाँ है? तो अपने आपने कहा कि सौदा तो मैं खरीद चुका हूँ। लड़के के बाप ने कहा, क्या पागल लड़का है, मैंने तुझे सौदा लेने भेजा था, सौदा तुम्हारे पास है नहीं और कहते हो कि बाबा मैं सौदा खरीद चुका हूँ। बेटे ने कहा, बाबा जान मेरा यकीन करें कि मैं वाकई सौदा खरीद कर आया हूँ। बाप बोला कि फिर दिखाओ वो सौदा कहाँ है। बेटे ने कहा कि काश तेरे पास वो आंखें होती तो तुझे जरूर दिखाता कि वो सौदा क्या है। ऐ मेरे बाप, मैं तुम्हें क्या बताऊं कि मैं क्या सौदा खरीद लाया हूँ। बाप डांटते डबड़ते दूर हो गया और फिर उसके बाद वो नौजवान हर रोज हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठने लगा। वो यहूदी का इकलौता लड़का था और वो यहूदी अपने बेटे से बहुत ज्यादा प्यार करता था, इसलिए उसने अपने लड़के से कुछ न कहा। कुछ दिन के बाद उस यहूदी का लड़का बेहद बीमार हो गया। काफी दिन बाद बीमार रहा और फिर उसे इतनी कमजोरी होगी कि उस लड़के का करवट लेना भी मुश्किल हो गया। वो करीबन मर्ग था कि यहूदी बाप बेहद परेशान था। फिर भागा और हजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गया और बोला कि मैं आपके पास हाजिर हुआ हूँ और आप तो जानते ही हैं कि मैं एक यहूदी हूँ और आपकी तालीमात से इत्तेफाक नहीं करता, मगर मेरा लड़का आपको दिल दे बैठा है। वो करीबन मर गए और आपको रात दिन याद करता है। क्या ये मुमकिन है कि आप अपने इस दुश्मन के घर में तशरीफ लाकर अपने आशिक को एक बार देख लें? क्या ये मेरी आरजू पूरी हो जाएगी कि मेरा वो लड़का मरने से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार कर ले? क्योंकि वो किसी और चीज की आरजू नहीं कर रहा सिवाय इसके कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हो। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये सुना तो फौरन फरमाया कि चलो चलते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान, अली और बाकी साहबा को जो भी वहां पर तशरीफ फरमाते सबसे कहा फौरन उसके घर की जानब चलने लगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उस यहूदी के घर पहुंचे तो उस लड़के की आंखें बंद थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस लड़के के पेशानी पर अपना दस्ते अक़दस रखा तो लड़के की आंखें खुल गई, जैसे जिंदगी लौट आई हो, जिसमें ताकत आ गई हो, जैसे नातवानी में जवानी आ चुकी हो। उसकी आंखें खुली, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर नजर पड़ी। उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट आई, उसके लब खुल गए और उसकी मुस्कुराहट फैल गई। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बस अब तुम कलमा पढ़ लो। वो लड़का अपने बाप का मुंह देखने लगा तो यहूदी बोला कि मेरा मुंह क्या देखता है? अबुल कासिम, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कहते हैं कर लो। लड़का बोला कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। तो आपने इरशाद फरमाया कि बस तुम कलमा पढ़ लो, मैं जानूं और जन्नत जाने, तुम मेरे हो जाओ, क्योंकि जन्नत भी तो मेरी ही है, तुम्हें जन्नत में लेकर जाना मेरा काम है। लड़के ने कलमा पढ़ा और जब उसके मुंह से निकला मोहम्मद रसूलुल्लाह तो उसके जिस्म से उसकी रूह भी निकल गई। कलमे का नूर अंदर चला गया, आंखें बंद हुई और लब खामोश हुए। ये पूरा मंजर देखकर उस लड़के का बाप यहूदी कहने लगा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लड़का अब मेरा नहीं रहा, क्योंकि मैं यहूदी हूँ और आप मुसलमान हैं। अब इस लड़के ने इस्लाम कबूल कर लिया, लिहाजा अब आप इसको लेकर जाएं, क्योंकि अब ये इस्लाम की मुकद्दस अमानत है। अब काशाना नबूवती से इसका जनाजा उठे तब भी इसकी इज्जत है, ले जाएं इसको। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अबू बकर सिद्दीक, उठाओ।
عمر اٹھاؤ، عثمان آگے بڑھو، بلال آؤ تو صحیح، اے علی ذرا کندھا دو، اس کو سب اٹھاؤ۔ اس کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس یہودی کو گھر سے نکلے تو یہ فرماتے جا رہے تھے، اس اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ جس نے میرے صدقے سے اس بندے کو بخش دیا، اس اللہ رب العزت کا بے بہا شکر ہے کہ جس نے میرے صدقے سے اس بندے کو بخش دیا، اللہ اکبر کبیرہ۔ ناظرین ذرا سوچئے کہ اس عاشق کی میت کا کیا ہی مقام ہوگا کہ جس کو حضرت ابوبکر، عمر، عثمان اور علی جیسے عظیم المرتبہ صحابہ کندھا دیں، جبکہ آگے آگے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں۔ قبر تیار ہوئی، کفن پہنایا گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبر میں کافی دیر کے لیے کھڑے رہے۔ صحابہ نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی قبر کے اندر پنجوں کے بل چل رہے تھے اور پورا قدم مبارک نہیں رکھ رہے تھے۔ جب کافی دیر کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبر سے باہر تشریف لے کر آئے تو چہرے پر تھوڑی زردی چھائی ہوئی تھی، تھکن محسوس ہوئی۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کیا ماجرا ہے؟ پہلے تو ہمیں یہ بتائیں کہ آپ نے قبر کے اندر پورا پاؤں مبارک کیوں نہ رکھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پنجوں کے بل کیوں چل رہے تھے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس قبر کے اندر بہت زیادہ تعداد میں فرشتے آئے ہوئے تھے، اس لیے مجھے جہاں جگہ ملتی تھی میں پاؤں وہاں رکھتا تھا۔ قبر میں پاؤں رکھنے کی جگہ نہ تھی اور میں یہ نہیں چاہتا تھا کہ کسی فرشتے کے پاؤں پر میرا پاؤں پڑ جائے۔ پھر صحابہ کرام نے دوبارہ عرض کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبر کے اندر کیوں تشریف لے گئے؟ ہمیں کہتے ہیں ہم چلے جاتے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے اس لڑکے سے بولا تھا کہ میں تیری قبر کو جنت بناؤں گا، تو اس لیے اس کی قبر کو جنت بنانے کے لیے میں قبر کے اندر چلا گیا تھا۔ پھر سے عرض کیا گیا کہ پھر حضور آپ اتنے تھکے ہوئے کیوں ہیں؟ فرمایا تھکا ہوا اس لیے ہوں کہ فرشتے اور حور اس عاشق کے دیدار کے لیے آ رہے تھے اور میرے وجود سے لگ کر گزر رہے تھے، اسی وجہ سے تھک گیا ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک ایسا بوڑھا بھی ہے، ایک ایسا بوڑھا شخص بھی ہے کہ جس سے جہنم بھی پناہ مانگتی ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ بدبخت بوڑھا آخر کون ہے جس سے جہنم بھی پناہ مانگتی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ بوڑھا زانی ہے، یعنی وہ شخص جس کی عمر زیادہ ہو چکی ہو اور وہ بدکاری کرے، یعنی بڑھاپے میں زنا کرے، تو ایسے بوڑھے سے جہنم بھی پناہ مانگتی ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے آخر میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو زنا کو معمولی سمجھیں گے، قیامت کے دن ان کی عورتیں لباس پہنے ہوئے بھی ننگی ہوں گی، فرشتے ان پر لعنت کریں گے کیونکہ وہ ملعون ہیں۔ صحیح بخاری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حدیث ہے کہ رات کو مجھے 2 فرشتے لے کر گئے اور وہاں میں نے دیکھا کہ کچھ مرد اور عورتیں تندور نما گڑھے میں ننگے ہیں، اوپر سے تنگ اور نیچے سے تندور وسیع ہے اور ان کے نیچے آگ جل رہی ہے۔ میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا کہ یہ زانی مرد اور زانیہ عورتیں ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زنا بہت بڑا گناہ ہے اور اس کے قریب بھی مت بھٹکو، یہ گناہ کبیرہ ہے اور ایسوں کا ٹھکانہ صرف جہنم ہے۔ ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کے بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔